बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 20 मई 2020 और दिन है जी बुध का। आप देख रहे हैं KSA करंट इवेंट्स मोहम्मद कुरैशी के साथ। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। नाजरीन, चलते हैं मेन हेडलाइंस की तरफ। हेडलाइंस के बाद खबरें तफसील के साथ। सबसे पहली हेडलाइन है नाजरीन, मैदान अरफात में कोरोना के इलाज के लिए अस्पताल। दूसरी मेन हेडलाइन है फुरजत स्कीम के तहत 3000 से जायद कैदियों की रहाई। तीसरी अहम हेडलाइन है सिगरेट और तंबाकू मसनूआत सुपरमार्केट्स में भी फरोख्त होंगे। चौथी अहम और आखिरी हेडलाइन है सऊदी अरब के मारूफ ताजर शेख सालेह कामिल इंतकाल कर गए। नाज़रीन, अब खबरें तफसील के साथ। तफसील में जाने से पहले मैं उन हजरात से गुजारिश करूंगा जो आज फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं, काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली खबर से आप रहें बाखबर। खबरें तफसील के साथ। मैदान अरफात में कोरोना के इलाज के लिए हॉस्पिटल। सऊदी वजारत सेहत ने मैदान अरफात में कोरोना से मुतासरीन के इलाज और इनकी तिब्बी निगहदाश्त के लिए खसूसी हस्पताल तैयार किया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत सेहत ने मशरकी अरफात में कोरोना अस्पताल को तबी अमले और ज़रूरी तबी आलात से आरास्ता कर दिया है। इसमें 200 बिस्तरों की गुंजाइश है। याद रहे कि मैदान अरफात वो मकाम है जहाँ दुनिया भर के मुसलमान पाँचवां इस्लामी रुकन हज अदा करने के लिए 9 ज़िलहज को जमा होते हैं। सऊदी हुकूमत जहाँ सेहत खिदमात के लिए हस्पताल समेत दुनिया भर की सहूलियात मुहैया करती है। वजारत सेहत ने बयान में बताया कि फिल वक्त मैदान अरफात के कोरोना अस्पताल में 100 मरीज ज़ेर इलाज हैं। अस्पताल के मावन डायरेक्टर लोई रफ़ी का कहना है कि कोरोना के मरीज़ों को लाने से लेकर इन्हें सेहतयाब होने के बाद फारिग करने तक एक मरबूत निज़ाम है जिस पर अमल किया जा रहा है। यहाँ 24 घंटे तिब्बी अमला ड्यूटी पर मौजूद रहता है जो वबाई अमराद का माहिर है। आला दर्जे के डॉक्टर, कंसल्टेंट, नर्सें और फार्मासिस्ट मरीजों की खिदमत में मसरूफ़ रहते हैं। नाजरीन, अब चलते हैं दूसरी अहम हेडलाइन की तरफ कि फुरजत स्कीम के तहत 3000 से जायद कैदियों की रहाई। सऊदी अरब में माली जुराइम में गिरफ्तार कैदियों की रहाई के लिए वजारत दाखिला की जानिब से शुरू की जाने वाली स्कीम फुरजत के तहत एक बरस के दौरान 136 मिलियन रियाल अदा किए गए, जिनसे 3281 अफराद मुस्तफ़ीद हुए हैं। इदारा जेल खाना जात की जानिब से जारी बयान में बताया गया कि इस साल रमज़ान में 691 अफराद के ज़िम्मा 55 मिलियन रियाल की अदायगी की गई है। सऊदी खबर रसा एजेंसी SPA का तर्जुमान जेल खाना जात के हवाले से बताते हैं कि वजारत दाखिला की जानिब से गुज़श्ता बरस माली मुकदमात में कैदी अफराद की रहाई के लिए खसूसी ताउन मुहिम फुरजत लॉन्च की गई थी। मुहिम का मकसद ऐसे सऊदी और गैर मुल्की कैदियों की रहाई मुमकिन बनाना है जो मुख्तलिफ माली मुकदमात में कैद की सज़ा काट रहे हैं। स्कीम के तहत कोई भी शख्स किसी भी कैदी की रहाई के लिए मुकम्मल रकम इसका कुछ हिस्सा जमा करा सकता है। फुरजत स्कीम में लॉग इन करने के बाद कैदियों के ब्राउज़र में वो कैदियों के बारे में तफसीलात दर्ज होती हैं जिनमें इनके ज़िम्मा वाजिबल अदा रकम और इनकी शहरियत दर्ज होती है, जबकि शनाख्त को राजदारी की वजह से बयान नहीं किया जाता। मुहिम को शुरू किए एक बरस का अरसा मुकम्मल हो गया है। इस दौरान अब तक 3281 कैदियों पर आयद 136 मिलियन रियाल इस मुहिम के ज़रिए लोगों ने अरसाल किए। फुरजत स्कीम के तहत रहाई पाने वालों में सऊदी और गैर मुल्की कैदी भी शामिल हैं। रहाई पाने वाले गैर मुल्कियों का ताल्लुक 26 ममालिक से है जो मुख्तलिफ मुकदमात में कैद की सजा काट रहे थे। याद रहे, वजारत दाखिला ने अबशर सिस्टम पर कैदियों की रहाई के लिए खसूसी मुहिम मुतअद्दिद हुकूमती इदारों के ताउन से शुरू की है, जिनमें वजारत अदल, अफरादी कुव्वत और समाजी बहबूद, सऊदी मॉनिटरिंग एजेंसी और महकमा शुमारियात और मसनूई जहानत के इदारे शामिल हैं, जिसका मकसद मुमलिकत और बैरून मुल्क लोगों से कैदियों की रहाई में ताउन हासिल करना है जिनके ज़िम्मा कर्ज़ों की अदायगी है। वाज़ेह रहे, फुरजत स्कीम के तहत सिर्फ माली मुकदमात में कैद अफराद की रहाई ही मुमकिन होती है। इस स्कीम में फौजदारी मुकदमात में कैद अफराद का कोई ताल्लुक नहीं। गबल अज़ीम वजारत दाखिला की जानिब से ये भी वाज़ेह किया गया था
کہ پلے اسٹور پر فرجت ایپ سے ان کا کوئی تعلق نہیں، اس لیے پلے اسٹور پر موجود نام نہاد ایپ سے کوئی تعلق نہیں رکھا جائے۔ فرجت اسکیم صرف وزارت داخلہ کے افشر اکاؤنٹ پر ہی ہے۔ ناظرین اب چلتے ہیں تیسری خبر کی طرف۔ سگریٹ اور تمباکو مصنوعات سپر مارکیٹس میں بھی فروخت ہوں گی۔ سعودی وزارت بلدیات نے تمباکو کی روایتی اور الیکٹرانک مصنوعات کی سپر مارکیٹس اور بقالوں میں فروخت کی مشروط اجازت دے دی ہے۔ سپر اور ہائپر مارکیٹس میں سگریٹ اور حقہ کی فروخت پر پابندی عائد کی گئی تھی، تاہم اب وزارت بلدیات کی جانب سے مشروط پابندی کے حوالے سے بتایا گیا کہ تمباکو کی مصنوعات 18 برس سے کم عمر کو فروخت نہ کی جائیں۔ ویب نیوز سابق کے مطابق وزارت بلدیات کا کہنا ہے کہ روایتی اور الیکٹرانک سگریٹ یا ڈیجیٹل حقہ اب ہائپر اور سپر سٹورز کے علاوہ عام کریانہ سٹورز یعنی بقالوں میں بھی فروخت کرنے کی اجازت ہوگی۔ وزارت بلدیات کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ فیصلہ ناجائز منافع خوروں کی وجہ سے کیا جا رہا ہے، جو پابندی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بعض علاقوں میں مہنگے داموں اور غیر معیاری تمباکو کی مصنوعات فروخت کیا کرتے تھے۔ تمباکو کی مصنوعات کی فروخت کے لیے دکاندار یا سپر مارکیٹ کے لیے لازم ہے کہ وہ مقررہ قواعد کے مطابق مصنوعات فروخت کرے، جس کے لیے دکانوں میں مخصوص بند الماری ہو۔ تمباکو کی مصنوعات 18 برس سے کم عمر کو فروخت نہ کرنے کی ہدایت بھی جاری کر دی گئی ہے۔ واضح رہے مملکت کے بعض شہروں میں سگریٹ کی فروخت پر پابندی تھی، جس کی وجہ سے بعض منافع خور افراد غیر قانونی طور پر چھپ کر مہنگے داموں سگریٹ فروخت کرتے تھے۔ ناظرین اب چلتے ہیں ہم اپنی چوتھی اہم خبر کی طرف۔ سعودی عرب کے معروف تاجر شیخ صالح کامل انتقال کر گئے۔ سعودی عرب کے مخیر شخصیت اور ارب پتی معروف تاجر شیخ صالح کامل جدہ میں انتقال کر گئے۔ سعودی گزٹ کے مطابق 79 سالہ شیخ صالح عبداللہ کامل کا انتقال ہارٹ اٹیک کے باعث ہوا۔ نامور تجارتی اور سماجی شخصیت کو خیراتی کاموں کے سبب ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ صالح عبداللہ کامل کا شمار سعودی عرب کے نمایاں ترین کاروباری شخصیات اور سرمایہ کاروں میں ہوتا ہے۔ انہوں نے متعدد سیکٹروں میں سرمایہ کاری کی، جن میں اہم ترین انویسٹمنٹ سیکٹر ہیں۔ مشرق وسطیٰ کے بڑے تجارتی گروپ دلہ البرکہ کے بانی اور چیئرمین تھے۔ اس گروپ کے زیر انتظام ترقیاتی سرمایہ کاری سے متعلق کئی ادارے اور کمپنیاں موجود ہیں۔ گروپ کی نمایاں ترین سرگرمیاں اسلامی بینکنگ کے سیکٹر میں ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق نامور سعودی تاجر صالح عبداللہ کامل 2009 سے 2017 تک جدہ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری JCCI کے علاوہ اسلامی چیمبر آف کامرس کے چیئرمین بھی رہے۔ 10 اگست 2012 کو عرب نیوز کو دیے گئے ایک انٹرویو میں انہوں نے سعودی عرب میں زکوٰۃ کا مجموعی تخمینہ 1 ٹریلین سعودی ریال لگایا تھا۔ انٹرویو میں ان کا کہنا تھا کہ اتنی خطیر رقم بہت سے معاشی اور معاشرتی مسائل حل کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ لوگوں کو غیر منقولہ جائیدادوں کے لیے زکوٰۃ ادا کرنی چاہیے۔ ہم مسلمانوں کو اس نظام کے تناظر میں معاشی حکمت کو سمجھنا چاہیے۔ اگر زکوٰۃ جمع کر کے اس کا صحیح استعمال کریں تو اس سے ہمارے معاشی حالات میں خاطر خواہ بہتری لائی جا سکتی ہے۔ انہیں نومبر 2010 میں ملیشیا کا اسلامی مالیات کا رائل ایوارڈ بھی ملا۔ العربیہ نیٹ ورک کے مطابق شیخ صالح کامل ان سعودی کاروباری شخصیات میں سے ہیں جنہوں نے سب سے پہلے میڈیا کے میدان میں سرمایہ کاری کی۔ اس حوالے سے مشہور عرب ریڈیو اینڈ ٹیلی ویژن کارپوریشن ART ایک کامیاب تجربہ رہا۔ وہ سعودی عرب کے ایک جدید ترین اخبار مکہ کے بانیوں میں شمار ہوتے ہیں۔ عبداللہ کامل اپنی وفات تک اخبار کے مینجمنٹ بورڈ کے چیئرمین بھی رہے۔ وہ اسلامی تعاون تنظیم کے رکن ممالک کے مابین تجارت کو نمایاں طور پر بڑھانے کی کوششوں میں مصروف رہے۔ دلہ البرکہ گروپ کے چیئرمین کی حیثیت سے انہوں نے علاقائی معاشی قوت کے طور پر سعودی عرب کی ترقی کے لیے متعدد منصوبوں کی قیادت کی۔ ناظرین یہ تھی ابھی تک کے لیے خاص خبریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلیٹن میں خاص خبروں کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی۔ اللہ حافظ۔